साल पहले इजाफी हिस्सा है, एक्सटेंशन एरिया है ये। इस हिस्से में सहाबा ताबईन आले बैत सब मदफून है। यहाँ तक कि इस वक्त जो दुनिया भर से जो हाजी आते हैं 170-180 मुल्कों से, वो भी यहीं पर दफन होते हैं। तो ये जो कहा जाता है कि ये फलां फलां की, ये निशानदही और तहदीद साबित नहीं है, क्योंकि इस कब्रिस्तान में सिर्फ सहाबा 10,000 हैं, ताबईन 90,000 हैं, 1400 साल से अरब खरब की तादाद में लोग मदफून हो रहे हैं। दुनिया भर से आने वाले हाजी यहाँ पर उनकी तदफीन होती है। पुरानी कब्रें काफी गहराई में हैं और रिवायतों में ये जिक्र मिलता है कि सहाबा इकराम कब्रिस्तान बकी में जब आया करते तो नीचे की तरफ उतरा करते थे, कुन्ना ननज़िलु फिल बकी, हम बकी में नीचे उतरा करते थे। लेकिन आज का मामला उल्टा है, हम मस्जिद नबवी नीचे है और बकी ऊपर है, हम लोग सीढ़ियां चढ़कर आते हैं, इतने ऊंचाई पर खड़े, और ये जो हिस्सा देख रहे हैं हमसे ज्यादा ऊंचा है। तो ये समझे, यानी मुसलसल तदफीन जारी है। तहदीद किसी के बारे में करना ये साबित नहीं है, ये मिसगाइडिंग है। और यकीनी तौर पे जो कब्रें हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैं, और उनके कांधे के नीचे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की है, और उनके कांधे के नीचे उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की है, और ये तीनों कब्रें हमारी अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हुजरे में है। आप बांग्लादेश से हैं? जी जी। शेख हैं हमारे, आपको गाइड करेंगे। मतलब सारी बेटियां आप रसूलल्लाह की, सारी बेटियां आप सल्लम की बेटियां, लख्ते जिगर फातिमा, रुकैया, उम्मे कुलसुम, ज़ैनब رضي الله عنهن جميعا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپیاں صفیہ, عاتکہ, اروہ رضی اللہ عنہن جميعا, اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نو بیویاں اما عائشہ, حفصہ, صفیہ, سودا, جویریہ, ام سلمہ, ام حبیبہ, زینب بنت جحش, زینب بنت خزیمہ, سب یہیں پر ہیں. خدیجہ اور میمونہ رضی اللہ عنہما مکہ میں ہیں, اور آپ کے بیٹے ابراہیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حسن رضی اللہ عنہ, آپ کے داماد عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ خلفائے راشدین میں بھی تھے وہ, اور عشر مبشرہ میں بھی تھے وہ. عشر مبشرہ میں عثمان ابن عفان, عبد الرحمن ابن عوف, سعد ابن ابی وقاص, سعید ابن زید, یہ سب صحابہ یہاں پر مدفون ہیں. بہرکیف یہ جو کسی کی خبر اگر ہمیں پتہ چل جائے یہ فلاں کی ہے, یہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچانے والی. یہ گمنام خبر ہے, بقی کی سب سے پہلی خبر ہے. اس خبر کا گمنام ہونا ہمیں نقصان نہیں پہنچائے. اصل چیز کیا ہے, آپ یہاں آئیں, ان کو سلام پڑھیں, ان کی اور ہماری مغفرت کا سوال کریں, اور یہ احساس پیدا کریں کہ ہمیں یہاں آنا ہے, ہم نے کیا تیاری کی ہے. موت کو یاد کریں, آخرت کو یاد کریں, نصیحت حاصل کریں, عبرت حاصل کریں, یہ سب سے اہم ہے. اللہ تعالیٰ صرف زیارتی نہیں بلکہ ہمارے زندگی کے پورے اعمال سنت کے مطابق ہوں. ان صلاتی و نسکی و محیا و مماتی للہ رب العالمین, ہماری نمازیں, روزے, عبادات, سب کچھ اللہ خلوص کے ساتھ اللہ کے لیے کی جائے, یہ مطلوب ہے, یہی ہمارا میسج ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحیح سلامت اپنے ٹھکانے پہنچائے. اللہ حافظ.